तारीखी संग मील अबूर ऑनलाइन बिजनेस रजिस्ट्रेशन पोर्टल का इफ्तिताह। सिंध बिजनेस और वन स्टॉप शॉप मुतारिफ मुराद अली शाह ने ताजरों को सहूलियात की फराहमी तरजीह करार दे दिया। बोले ब्यूरोक्रेसी की पेचीदगी को खत्म कर रहे हैं, मुआशी तरक्की में जिद्दत ला रहे हैं। 9 महकमों की खिदमात अब ई लाइसेंसिंग के जरिए की जाएगी। ताजिरों के लिए पोर्टल का क़याम काबिल सताइश करार। वफाकी वज़ीर कैसर अहमद शेख बोले पोर्टल से सरमायाकारों का एतमाद बढ़ेगा। पाकिस्तान में सरमायाकारी के वसी मौक़े मौजूद हैं। वज़ीर आला के मुआविन ख़ुसूसी कासिम नवीद कमर ने वाज़ेह किया पोर्टल से कारोबार के लिए लाइसेंस हासिल किया जा सकेगा। कंपैरिजन करते हैं इंटीरियर सिंध विद कराची, तो अर्बन सिंध के आप जो है चेकिंग भी कर रहे हैं, वहाँ चालान भी कर रहे हैं। इंटीरियर सिंध में गाड़ियाँ ऐसे ही चल रही हैं। तो ये जो तफरीक पैदा की जा रही है बाय डिज़ाइन, इससे कराची के लोगों में नफ़रत पैदा हो रही है और आने वाले इलेक्शंस जो हैं वो फिर आपको ये झलक आइंदा आने वाले इलेक्शंस में नज़र आएगा। ये होना नहीं चाहिए। नई नंबर प्लेट्स नहीं तो चालान होगा, भारी जुर्माना अदा करना होगा। सिंध हुकूमत का 2 टोक ऐलान। MQM का मुफ्त नंबर प्लेट्स देने का मुतालबा। फौजिया हमीद ने कहा कि नंबर प्लेट्स की आड़ में लूटमार बंद की जाए। शहरियों के साथ होने वाली नाइंसाफी पर खामोश नहीं रह सकते। परेशानी तो हो रही है, उठानी पड़ रही है परेशानी। सिंध गवर्नमेंट ने तो ऐलान किया हुआ है नंबर प्लेट लगाना लाजमी है, लेकिन नहीं हो पा रही। नंबर प्लेट अभी मिली नहीं भाई, उधर से नहीं मिली हमको। जो हमने 2500 का चालान कटवाया उधर से नहीं मिली हमें। अच्छा इक़दाम है, अगर जो इस काबिल नहीं है कि जो अफोर्ड कर सकें उनके लिए बहुत अच्छी इन्होंने पॉलिसी निकाली है। अगर इस पे अमल दरामद हो जाए तो बहुत अच्छी बात है। हम भी गवर्नमेंट से यही मुतालबा करते हैं कि प्लीज़ ये जो नंबर प्लेट्स का वाला मामला है वो फ्री कर दें। हम आवाम के लिए बिलखुसूस हमारी कराची की जो आवाम है बहुत परेशान है। गाड़ियों की नंबर प्लेट्स बनवाना मुश्किल मरहला, शहरियों का तरीकाकार आसान बनाने का मुतालबा। कीमतों में कमी की भी अपील कर दी। सबको नंबर प्लेट्स बनवाने का मशवरा भी दिया। घर गया हूँ तो पहले उन्होंने तशद्दुद का निशाना बनाया, उसके बाद पुलिस को वो सिफारिशें करा के पुलिस से भी तशद्दुद का निशाना मुझे बनाया। मुझे टार्चर किया गया, मुझे हवालात में रखा गया, हालांकि मेरे पर मुझ पे कोई FIR नहीं। मुझसे उन्होंने 1.5 लाख मतलब SHO को लाख रुपया देना और 50,000 जो है वो दूसरे लोगों को देने के लिए 1.5 लाख रुपया लिया गया। ओवरसीज पाकिस्तानी पर ससुरालियों और पुलिस का मुबैना तशद्दुद। सैफुल्लाह का थाना गुलिस्तान जौहर की नफरी पर बगैर वारंट जबरदस्ती घर से उठाने का इल्जाम। कहा 2014 में दोस्ती, 2015 में शादी हुई। 1 साल पहले बीवी ने अचानक ब्लॉक कर दिया। 14 जुलाई को घर आया तो ससुरालियों ने मारा। पुलिस ने हवालात में बंद किया। 10 घंटे पाबंदे सलासल रखने के बाद 1.5 लाख रुपए रिश्वत लेकर छोड़ा। पुलिस ने स्विस करेंसी भी छीन ली। DIG ईस्ट फरूख लंचार का नोटिस। इंक्वायरी कमेटी तश्कील दे दी। मखदूश इमारतों के खिलाफ SPCA की कार्रवाइयां तेज। ओल्ड सिटी एरिया में मुतादिद इमारतों को खाली कराकर सील कर दिया गया। लियारी में भी मुतादिद इमारतों को मखदूश करार दे दिया गया। मकीनों के लिए मुतबादिल इंतजामात ना किए जा सके। शहरी दर बदर की ठोकरें खाने पर मजबूर। सदर, गुलशन इकबाल, शाह फैसल कॉलोनी और PCHS में भी मखदूश इमारतें गिराने के लिए कार्रवाइयां। ओल्ड सिटी एरिया में क़याम पाकिस्तान से पहले की इमारतें हैं। रहनुमा MKM अरशद बोहरा का इंकशाफ। शिकवा किया लियारी में 41 इमारतें ज़बरदस्ती खाली कराई गईं। मुनहदिम इमारतों के मुतासरीन को सहूलियात देने का भी मुतालबा किया। MPA दिलावर खान ने वाज़ेह किया ज़िला जनूबी में कई इमारतों को आसार कदीमा करार दिया गया। आसार कदीमा की जिम्मेदारी सिंध हुकूमत की है। अब असातिज़ा की भर्तियों के हवाले से शिकायत का अजाला हो सकेगा। सिंध हुकूमत ने 5 रुकनी तहकीकाती कमेटी कायम कर दी। एडिशनल सेक्रेटरी जनरल एडमिनिस्ट्रेशन स्कूल तालीम सरबराह मुकर्रर। कमेटी भर्ती के रिकॉर्ड और उम्मीदवारों की इसनाद की जांच पड़ताल करेगी। 2021 की भर्तियों की पॉलिसी का जायजा लिया जाएगा। शिकायत की दरख्वास्तें 31 अगस्त तक वसूल की जाएंगी। कमेटी अपनी सिफारिशात 30 नवंबर तक पेश करेगी। नोटिफिकेशन भी जारी। K4 तोसी का काम तेज किया जाए। वज़ीर आला की चेयरमैन PNT को हिदायत। आबी ज़ख़ीरा 1 और 2 पर भी काम की रफ्तार तेज करने की हिदायत।
مراد علی شاہ K4 توسیع منصوبے کو اہم قرار دیا. وزیر اعلیٰ کو بریفنگ دی گئی. K4 منصوبے کے لیے سامان کی خریداری شروع کر لی گئی. زرعی انکم ٹیکس کے ڈرافٹ میں مزید بہتری کی ضرورت ہے. وزیر داخلہ سندھ کا اعتراف. مسودہ برائے منظوری اور توثیقی اقدامات وزیر اعلیٰ کو پیش کیا جائے گا. صوبائی وزیر علی حسن زرداری نے ریٹرن فارمیٹ کو آسان بنانے پر زور دیا. غربا کو فری سولر پینل دیں گے. صوبائی وزیر ناصر شاہ کا بڑا اعلان. وومن امپاورمنٹ پروگرام کو جاری رکھنے کا اعلان واضح کیا. خواتین کو 15 لاکھ روپے تک کا قرض دیا جا رہا ہے. غربت مٹاؤ پروگرام صرف پیپلز پارٹی کے پاس موجود ہے. سینئر ممبر بورڈ آف ریونیو خالد حیدر کے سیر سپاٹے. 28 جولائی تک اٹلی میں چھٹیاں منائیں گے. سینئر ممبر بورڈ آف ریونیو کا اضافی چارج سید علی احمد کے سپرد کر دیا گیا. قاضی شرف الدین سرکل افسر مریض تعینات. نوٹیفیکیشن جاری. شہداء، غازیوں اور پولیس اہلکاروں کے بچوں کے لیے تعلیمی مواقع. آئی جی سندھ نے پولیس اہلکاروں سے اہل اور خواہش مند بچوں کے نام طلب کر لیے. فہرست نیشنل پولیس فاؤنڈیشن بھیجی جائے گی. تعطیلات میں فوری سماعت کی کیا ضرورت آن پڑی؟ عدالت کا درخواست گزار کے وکیل سے استفسار. غیر قانونی تعمیرات ہو رہی ہیں، نوٹس جاری ہونے چاہیے. وکیل کا جواب. سندھ ہائی کورٹ نے فوری سماعت کی استدعا مسترد کر دی. محکمہ تعلیم میں آئی ٹی سیکشن افسران کو ترقی نہ ملنے کا کیس. سیکرٹری تعلیم نے عدالتی حکم پر عمل درآمد کی رپورٹ پیش کی. موقف اختیار کیا. کل جی پی سی اجلاس میں ترقی سے متعلق پیش رفت ہوگی. وکیل درخواست گزار کا کہنا تھا 10 سے زائد افسران ترقی کے منتظر ہیں. قائد عوام یونیورسٹی میں کروڑوں روپے کی خرد برد. سندھ ہائی کورٹ نے ملزم کی 7 روزہ حفاظتی ضمانت منظور کر لی. متعلقہ عدالت میں پیش ہونے کی ہدایت. مسرور علی پر کانٹریکٹر کی حیثیت سے رقم میں خرد برد کا الزام عائد ہے. محکمہ لینڈ یوٹیلائزیشن کی جانب سے وکیل کو فیس نہ دینے کا کیس. سندھ ہائی کورٹ کا احکامات پر عمل درآمد نہ کرنے پر اظہار برہمی. سیکرٹری ریونیو ممبر لینڈ یوٹیلائزیشن اور دیگر کے اکاؤنٹس پر کرنے کا حکم. 10 روز میں رپورٹ بھی پیش کرنے کی ہدایت. ہو سکا. کلفٹن کے نجی مال میں برقی سیڑھیوں پر حادثے میں بچے کی معذوری کا کیس. مال مالک اور انتظامیہ کو مقدمے سے خارج کرنے کے خلاف مقدمہ کی درخواست. سندھ ہائی کورٹ نے فریقین کو نوٹس جاری کرتے ہوئے جواب طلب کر لیا. بے نظیر بھٹو یونیورسٹی لیاری میں تقرریوں کے خلاف درخواست. سندھ ہائی کورٹ نے حکم امتناع جاری کر دیا. رجسٹرار، کنٹرولر اور ٹیچنگ اسٹاف کی تقرریوں کو چیلنج کیا گیا. سبزیوں اور پھلوں کی نیلامی کا نظام بہتر بنایا جائے. کمشنر کراچی سید حسن نقوی کی ہدایت. فوڈ اتھارٹی کی ملاوٹ مافیا کے خلاف کارروائیوں کی رپورٹ بھی پیش. ایک ہفتے کے دوران 11 لاکھ روپے سے زائد کے جرمانے کیے گئے. وزیر اعلیٰ بلوچستان سے وزیر ثقافت سندھ کی ملاقات. بس فائرنگ کے زخمیوں کو دیکھ بھال پر تبادلہ خیال. ذوالفقار شاہ نے بہترین طبی سہولیات کی فراہمی پر سرفراز بگٹی کا شکریہ ادا کیا. وزیر اعلیٰ کا ملزمان کو کیفر کردار تک پہنچانے کا عزم. گورنر سندھ سے یو اے ای کے سفیر اور کونسل جنرل کی ملاقات. کامران ٹیسوری کو فریضہ حج کی ادائیگی پر مبارکباد دی. اماراتی سفیر نے واضح کیا 5 سالہ یو اے ای ویزا پالیسی کے اجراء میں گورنر سندھ کا کلیدی کردار ہے. کامران ٹیسوری نے اماراتی سفیر کا تہہ دل سے شکریہ ادا کیا. ضیاء الدین یونیورسٹی ڈائیلاگز کی 24ویں انٹریکٹیو سیریز بین المذاہب ہم آہنگی، آزادی اور قوم کا جناح کے ویژن پر سیمینار. ڈاکٹر رمیش کمار، سردار امر سنگھ، غزالہ شفیق کی شرکت. ڈاکٹر ہما غفار، ڈاکٹر مظفر حسین اور دیگر بھی شریک. اور ہیلتھ کیئر ایکسپو اینڈ کانفرنس کا آغاز. ایکسپو سینٹر میں 45 سے زائد مختلف اقسام کے اسٹالز لگائے گئے. مرحبا ہیلتھ کیئر اینڈ لیبارٹریز کے اسٹال پر عوام کا رش. شہد، اسبغول، مربع، مشروبات توجہ کا مرکز. انتظامیہ مرحبا کے مطابق 50 سال سے معیاری اشیاء تیار کر رہے ہیں.